Hello everyone, this is Siptan Ali and you're watching Law with Siptan. 24 मई 2018 को पार्लियामेंट द ट्रांसजेंडर पर्सन प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एक्ट 2018 पास करता है, जो ट्रांसजेंडर को राइट टू रिकॉग्निशन, राइट अगेंस्ट एनी काइंड ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, राइट टू एजुकेशन और वो तमाम फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड करता है जो हर आम सिटीजन को कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के आर्टिकल 8 to 28 में प्रोवाइड है। जब ये लोग एक मार्जिनलाइज्ड एंड डिप्राइव्ड कम्युनिटी को ये सब राइट्स दे रहा है तो वो क्या रीजंस थी इस कानून को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया। इवन फेडरल शरीयत कोर्ट ने इस एक्ट को चैलेंज भी किया गया दैट ये एक गैर इस्लामिक कानून है। 19 मई 2023 को फेडरल शरीयत कोर्ट ने अपने 108 पेजेस पर मुश्तमिल एक लैंडमार्क वर्डिक्ट में इस एक्ट के चंद प्रोविजंस को गैर इस्लामी डिक्लेयर कर दिया है। आखिर वो क्या रीजंस एंड कंफ्यूजन्स थी फेडरल शरीयत कोर्ट को इस एक्ट के चंद प्रोविजंस को रिपग्नेंट टू इस्लाम डिक्लेयर करना पड़ा। आइए इन रीजंस को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। इस एक्ट में वर्ड ट्रांसजेंडर को बहुत ही एम्बिगुअस वे में इस्तेमाल किया गया है, जिसने बहुत से कंफ्यूजन्स पैदा कर लिए हैं। सेक्शन 2 सबसेक्शन N ट्रांसजेंडर को डिफाइन करता है और ये डेफिनेशन बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग और कंट्रोवर्शियल है। ये सेक्शन इंटरसेक्स, यूनिक और ख्वाजा को ट्रांसजेंडर डिक्लेयर करता है, जबकि इन सब में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस पाए जाते हैं और ग्लोबली भी ये डिफरेंट एंटिटीज हैं। कंफ्यूजन नंबर 1, सेक्शन 2 सबसेक्शन N क्लोज 1 इंटरसेक्स को डिफाइन करता है एंड इंटरसेक्स को ट्रांसजेंडर भी डिक्लेयर करता है। यहाँ पे पहला सवाल और अहम सवाल ये पैदा होता है, हु आर इंटरसेक्स? Are they same and identical as transgender? Well, intersex वो लोग हैं जिनमें बाय बर्थ ही मेल और फीमेल दोनों के बायोलॉजिकल ट्रेट्स पाए जाते हैं। ये ना तो कंप्लीट मर्द हैं ना ही कंप्लीट औरत, बल्कि ये इन दोनों का मिक्स्ड फॉर्म है। उर्दू में इनको खुसरा और अरबिक में इनको खुनसा कहा जाता है। जनरल पब्लिक में ये मिसकॉन्सेप्शन और मिसअंडरस्टैंडिंग भी है कि जब हम ट्रांसजेंडर राइट्स का सुनते हैं तो हम उसे खुसरा या खुनसा कम्युनिटी के राइट्स से मंसूब करते हैं, जो कि मिसलीडिंग है। खुसरा के इंग्लिश मीनिंग इंटरसेक्स के हैं, न कि ट्रांसजेंडर के, और ये चीज़ फेडरल शरीयत कोर्ट ने अपने जजमेंट में वाज़ेह किया है और फेडरल शरीयत कोर्ट ने इंटरसेक्स कम्युनिटी को राइट्स देना इन अकॉर्डिंग टू इस्लाम डिक्लेयर किया है और इस वर्डिक्ट के अंदर इनके राइट्स को प्रोटेक्ट भी किया गया है। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हु आर ट्रांसजेंडर्स? ट्रांसजेंडर्स वो लोग हैं जिनको पैदाइश के वक्त इन अकॉर्डेंस टू देयर बायोलॉजिकल ऑर्गन्स इनका सेक्स असाइन किया जाता है, लेकिन वक्त के साथ साथ इनका इनर सेंस ऑफ देयर जेंडर आइडेंटिटी, इनके सेक्स जो कि बचपन में इनको असाइन किया गया था, आपस में कॉरस्पॉन्ड नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल, एक लड़का जब पैदा होता है इसके बायोलॉजिकल ऑर्गन्स को देखते हुए इसे मेल सेक्स असाइन किया जाता है, लेकिन विद पैसेज ऑफ टाइम वो लड़का खुद को लड़का नहीं बल्कि एक लड़की तस्वूर करती है, क्योंकि वो इंटरनली खुद को लड़की समझती है। सो वी कैन से एक ट्रांसजेंडर पर्सन बायोलॉजिकली या तो मेल है या फीमेल, उसके बायोलॉजी में कोई मसला नहीं, बस इनका इनर सेंस और इनर नॉलेज ऑफ देयर जेंडर इनके बायोलॉजिकल ट्रेट्स के अपोजिट है। इन सिंपल वर्ड्स, transgender have a body of man but he considered himself as a woman or vice versa. The National Center for Transgender Equality USA, United Nations High Commissioner for Refugees, the Amnesty International ने भी ट्रांसजेंडर और सेक्स को completely different terms and person declare किया है, लेकिन हमारे पार्लियामेंटेरियंस ने इन दोनों को एक ही क्लास में प्लेस करके एक बहुत ही कंफ्यूजिंग सिचुएशन क्रिएट कर लिया है। एंड दिस इज अ मोमेंट ऑफ शेम व्हेन यू आर ड्राफ्टिंग अ लॉ ऑन अ वेरी सीरियस मैटर एंड आपको सब्जेक्ट मैटर के सेंसिटिविटी के बारे में ही सही से इल्म नहीं। पार्लियामेंट ने इस कंफ्यूजिंग एक्ट के थ्रू इन मार्जिनलाइज्ड एंड डिप्राइव्ड लोगों को राइट्स देने के बजाय इनको मजीद अब्यूज किया है। कंफ्यूजन नंबर 2, सेक्शन 2 सबसेक्शन N क्लोज 2 यूनिक पर्सन्स को डिफाइन करता है एंड इनको ट्रांसजेंडर भी डिक्लेयर करता है, जबकि इन दोनों की सेक्सुअल ओरिएंटेशन एक दूसरे से बहुत ज्यादा डिफरेंट है। इन दोनों को एक जैसा कंसीडर नहीं किया जा सकता, इन दोनों की नीड्स एंड नेसेसिटीज डिफरेंट हैं। हिस्टोरिकली यूनिक वो मर्द हजरात होते थे जो सोशल और कल्चरल रीजन की वजह से कास्ट्रेशन के थ्रू अपने मेल ऑर्गन को रिमूव करते थे। जैसे कि पास्ट में बादशाह अपने मुलाजिमीन या गुलामों को
جو کہ مرد ہوا کرتے تھے اور ان کے محل میں کام کیا کرتے تھے، ان کے میل آرگن کو ریموو کیا جاتا تھا ٹو پروٹیکٹ دیئر لیڈیز ان دی ہاؤس. لیکن کنٹمپریری ورلڈ میں یہ ڈیفینیشن آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکا ہے اور یونک وہ لوگ کہلاتے ہیں جو کسی بہت بڑے مرض جیسے کہ کینسر کی وجہ سے یا ویک سیکشول ایفرمٹی کی وجہ سے اپنے ٹیسٹیز کو ریموو کرتے ہیں. اکارڈنگ ٹو بلیک لاز اینڈ کارپس جورس سیسنڈم یونک کی یہ ڈیفینیشنز ہیں. اردو میں ایسے لوگوں کو خواجہ سرا کہا جاتا ہے. اس ٹرم کے مطلب کو مختلف اردو ڈکشنریز میں ایکسپلین کیا گیا ہے جو کہ کچھ یوں ہیں. یونک کو ٹرانسجنڈر ڈکلیئر کرنا is misleading and contradictory and this is the second lacuna we found in the definition of transgender. Confusion number 3. یونک اور خواجہ سرا ایک دوسرے کے انگلش ٹو اردو ٹرانسلیشن ہے. سیکشن 2 سب سیکشن اینڈ کلوز 3 میں خواجہ سرا ورڈ کو inappropriately یوز کیا گیا ہے جبکہ اس ورڈ کو یونک کے ساتھ سب سیکشن 2 میں ہی ایڈ کرنا چاہیے تھا. This misplacement of word is misleading everyone to another confusion and abuse of law. Furthermore, اس improper placement of word کی وجہ سے understanding of law میں difficulty بھی آ سکتی ہے. Confusion number 4. اسلام میں کاسٹریشن ایک prohibited عمل ہے لیکن اس کے کچھ ایکسیپشنز بھی ہیں. انسان میڈیکل ریکوائرمنٹ اور کنڈیشنز میں کاسٹریشن کے عمل کو گو تھرو کر سکتا ہے اور اس پہ کوئی لیمیٹیشنز نہیں، جبکہ یہ ایکٹ اس حوالے سے بالکل سائلنٹ ہے جو کہ ایک بہت بڑا لیکونا اینڈ کنفیوژن ہے. یہ ایکٹ امپلائڈلی ہر کسی کو کاسٹریشن کا رائٹ دیتا ہے جو کہ وداؤٹ سیریس ریزن اسلام کے اندر پرمیٹڈ نہیں. کنفیوژن نمبر 5. فیڈرل شریعت کورٹ نے سیکشن 2 سب سیکشن اینڈ کلوز 3 اور سیکشن 3 کو پورا کا پورا ریپگننٹ ٹو اسلام قرار دے دیا ہے. بیکاز فیڈرل شریعت کورٹ بلیوز کہ اسلام کے اندر کسی بھی انسان کے پاس اپنے سیکس کے اپوزٹ جینڈر کو چوز کرنے کا کوئی اختیار نہیں. اکارڈنگ ٹو اسلام انسان کے جینڈر اس کے بایولوجیکل سیکس پہ بیس کرتا ہے اینڈ دی جینڈر آف پرسن مسٹ کنفرم ود ہز ہر سیکس. اس کے علاوہ سیکشن 2 سب سیکشن اینڈ کلوز 3 کا لینگویج بھی بہت زیادہ کانٹراڈکٹری ہے. اس میں ٹرانسجنڈر مین، ٹرانسجنڈر وومن، خواجہ سرا کے ساتھ ساتھ اینی پرسن کا ورڈ بھی یوز ہوا ہے جو کہ اس سیکشن کو اس کے مین آبجیکٹیو سے بہت زیادہ وائڈر اسکوپ پرووائڈ کرتا ہے. اس سیکشن میں آلریڈی ٹرانسجنڈر کا ورڈ یوز ہوا ہے تو وٹ از دی ریزن یہاں پہ اینی پرسن کا ورڈ بھی یوز کیا گیا. یہ ایک بہت ہی زیادہ کانٹراڈکٹری کلوز ہے جس کی وجہ سے اس ایکٹ کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے دیٹ دس ایکٹ از گیونگ اے لیگل کور ٹو دی LGBT کمیونٹی اینڈ گورنمنٹ اس کنفیوژن کو کورٹ کے سامنے صحیح سے ایکسپلین کرنے میں فیل ہو چکی ہے. ٹرانسجنڈرز کو رائٹ ملنا چاہیے یا نہیں یہ ایک بہت لمبی ڈیبیٹ ہے. بٹ ون تھنگ از سو کلیئر، یہ قانون آن اٹ فیس بہت کنفیوزنگ اینڈ کانٹراڈکٹری اینڈ اس میں بہت سے امینڈمنٹس کی ضرورت ہے. انٹرسیکس اینڈ خواجہ سرا کمیونٹی کو ٹرانسجنڈر ڈکلیئر کرنا فیوچر میں بہت سے لیگل چیلنجز پیدا کر سکتی ہے اور ان کے آئیڈینٹی کو چینج کر کے ان کو ٹرانسجنڈر ڈکلیئر کرنا ان کی یونیک آئیڈینٹی کے ساتھ ایبیوز ہے. تھینک یو ویری مچ.